ग्रेट वॉल ऑफ चाइना से रिसर्चर्स की एक टीम को मिट्टी के अंदर दबे हुए लकड़ी के कुछ टुकड़े मिले। इसमें हैरान करने वाली बात ये नहीं थी कि ये लकड़ी के टुकड़े 2000 साल पुराने थे, बल्कि हैरान कुन बात ये थी कि इसमें चीनी जुबान में साफ साफ कुछ लिखा हुआ था। चाइनीज ट्रांसलेटर्स की मदद से जब इन अल्फाज को ट्रांसलेट करवाया गया तो रिसर्चर्स की टीम हैरान रह गई। डिस्कवर ब्राइट की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, चाइना में मौजूद ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को देखने के लिए हर साल लाखों लोग आते हैं और ग्रेट वॉल ऑफ चाइना इंसान का बनाया हुआ सबसे बड़ा स्ट्रक्चर माना जाता है। ये दीवार इतनी बड़ी है कि इसको एक साथ ना ही प्लेन और ना ही ड्रोन से देखा जा सकता है। इस दीवार को एक साथ देखने के लिए हमें जमीन से 500 किलोमीटर ऊपर जाना पड़ेगा, जहां पर मौजूद सैटेलाइट की मदद से इस वॉल को एक साथ देखा जा सकता है। द ग्रेट वॉल ऑफ चाइना किसी जगह पर ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से होकर गुजरती है, कहीं ये गहरे और घने जंगलात से और कहीं ये गर्म तरीन सहराओं से होकर गुजरती है। दीवार चीन की कुल लंबाई 21,196 किलोमीटर है और इसकी ऊंचाई डबल स्टोरी मकान जितनी है। ये दीवार 20 फीट तक चौड़ी है। अब हमारे लिए हैरान कुन बात यह है कि इस दीवार को कैसे और किस वजह से बनाया गया था और इतनी बड़ी दीवार को बनाने की जरूरत क्या थी और कौन थे वो लोग जिन्होंने उस दौर में भी किसी बड़ी मशीनरी के बगैर इस दीवार को तामीर किया। कई सदियां गुजरने के बाद और मौजूदा दौर की टेक्नोलॉजी की मदद से इंसान ने आज इन तमाम सवालात के जवाबात हासिल कर लिए हैं, जिनको आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। ग्रेट वॉल ऑफ चाइना कदीम चीन में तामीर की गई एक वसी दीवार है जो मशरिक में हेबी प्रोविंस के शहर शनहाई ग्वान से शुरू होकर मगरब में गांसू प्रोविंस के शहर जियुग्वान में खत्म होती है। बीजिंग से 100 किलोमीटर दूर जिनशैंगलिंग के पहाड़ों में ग्रेट वॉल का वो हिस्सा गुजरता है जो कि आज तक अपनी असल हालत में मौजूद है। इस मुकाम पर यह दीवार ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से होकर गुजरती है और हर 100 फीट के बाद इस पर बड़े बड़े वॉच टावर्स मौजूद हैं। हर वॉच टावर को हवादार बनाने के लिए इसमें बड़ी बड़ी खिड़कियां रखी गई हैं और हर वॉच टावर पर कम से कम 50 बंदों के रहने की जगह मौजूद है। और एक अंदाजे के मुताबिक पूरी दीवार में इस तरह के 25,000 वॉच टावर्स मौजूद हैं जो मिंग डायनेस्टी के चाइना पर राज के दौरान बनाए गए थे। वॉल का ये हिस्सा और ये वॉच टावर्स तकरीबन 650 साल पुराने हैं। एक्सपर्ट्स को इन वॉच टावर्स के दरमियान वॉल पर बड़े बड़े सुराख भी दिखे और ऐसा मालूम हुआ कि ये सुराख वॉल की कंस्ट्रक्शन के दौरान ही बनाए गए थे। लेकिन इन सुराखों का मकसद क्या था? एक्सपर्ट्स का मानना है कि वॉल पर हमले के दौरान इन सुराखों को इस्तेमाल किया जाता था। इन्हीं सुराखों में से दीवार पर खड़े सिपाही यहाँ से बड़े बड़े फायर बॉल्स फेंकते थे, जिसकी वजह से ये वॉल बेहतरीन डिफेंस के तौर पर इस्तेमाल की जाती थी। इससे ये जाहिर होता है कि ये वॉल सिर्फ वॉल ही नहीं बल्कि एक पूरा मिलिट्री डिफेंस सिस्टम हुआ करती थी। लेकिन सोचने की बात यह है कि ये दुश्मन कौन था जिसकी वजह से ये वॉल तामीर करने की जरूरत महसूस हुई। इस वॉल के शुमाली हिस्से में घने जंगलात हैं जहां उस दौर में मंगोल्स के ठिकाने मौजूद थे जो सदियों से चाइना में आकर लूट मार करते थे और वहां की बस्तियों को जला देते थे। इसी वजह से आए दिन चाइना के लोग बहुत ज्यादा परेशान हो चुके थे और इसी वजह से मिंग्स ने यहाँ एक वॉल तामीर की ताकि मंगोल्स चाइना के अंदर दाखिल ना हो सकें। अब सवाल ये पैदा होता है कि इतनी ऊंचाई और घने जंगलात में ये दीवार कैसे तामीर की गई और इतने बड़े पत्थर वहां कैसे पहुंचाए गए। ये जानने के लिए ज़रूरी था कि पूरी वॉल का ड्रोन की मदद से 3D मॉडल बनाया जाए। जब ड्रोन फुटेजेस का इस्तेमाल किया गया तो एक एक करके पूरे राज खुलते गए। ड्रोन फुटेजेस की मदद से बनाए गए 3D मॉडल्स में वॉल के बॉटम पर कुछ ऐसा देखा गया था जिससे एक्सपर्ट्स हैरान हो गए थे। ये देखा गया था कि दीवार के बॉटम पर सीक्रेट्स दरवाजे भी रखे गए थे। ऐसा मालूम होता था कि ये दरवाजे किसी खास मंसूबे के तहत बनाए गए हैं। एक्सपर्ट्स को अब ये चीज़ नहीं समझ आ रही थी कि अगर ये वॉल मंगोलों से बचने के लिए बनाई गई थी तो इसमें ये सीक्रेट्स दरवाजे क्यों रखे गए थे।
جو پہاڑوں میں چھپے ہوئے تھے۔ وال کے اس پورشن میں ایسے 50 سے بھی زیادہ دروازے ڈھونڈے جا چکے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ شاید منگ آرمی کے لوگ منگولوں کے بھیس میں دروازوں سے نکل کر منگولوں میں شامل ہو جاتے ہوں تاکہ ان کی جاسوسی کر سکیں۔ ایکسپرٹس نے ڈرون کی مدد سے یہاں ایک خفیہ ٹنل بھی دریافت کی۔ یہ ٹنل دوسرے دروازوں سے مختلف تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ ٹنل بنائی نہیں گئی تھی بلکہ توڑی گئی تھی۔ جب مزید تحقیقات کی گئیں تو معلوم ہوا کہ یہ ٹنل باہر سے نہیں بلکہ اندر سے ہی توڑی گئی تھی۔ لیکن آخر کیوں؟ جب یہاں دیوار میں سیکرٹ دروازے بھی موجود تھے تو یہ دیوار کو اندر سے کیوں توڑا گیا تھا؟ ریسرچرز کا ماننا تھا کہ یہ اس لیے توڑا گیا تھا کہ ہنگامی حالات میں اگر دیوار پر منگولز اٹیک کر لیں تو منگ آرمی کے سولجرز اس ٹنل کو توڑ کر منگولوں پر پیچھے سے حملہ کر سکیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی بڑی دیوار کا ہیڈ کوارٹر آخر کہاں تھا؟ گریٹ وال آف چائنا کا ایک حصہ سمندر میں ختم ہوتا ہے جبکہ اس کا سٹارٹنگ پوائنٹ گوبی ڈیزرٹ میں موجود ہے جہاں ایک عالی شان قلعہ بنا ہوا ہے اور شاید یہی قلعہ منگ آرمی کا ہیڈ کوارٹر ہوتا ہوگا۔ ابھی تک ایکسپرٹس کو یہی لگ رہا تھا کہ یہ وال گوبی ڈیزرٹ میں آ کر ختم ہو جاتی ہے، لیکن پھر سیٹلائٹ کی مدد سے کچھ فوٹوز لی گئیں جن کی مدد سے پتہ چلا کہ ایک ٹوٹی پھوٹی دیوار یہاں سے آگے بھی جاتی دکھائی دے رہی ہے۔ دیکھنے میں یہ دیوار مٹی کا ڈھیر لگتی ہے۔ مزید ریسرچ سے یہ ثابت ہوا کہ یہ دیوار منگ ڈائنیسٹی سے بھی 1500 سال پرانی ہے۔ اس پرانی وال کے ساتھ کچھ ٹوٹے پھوٹے مٹی سے بنے ہوئے سٹرکچرز بھی دکھائی دیے۔ حیرت انگیز طور پر اس ٹوٹی پھوٹی دیوار کے پاس سے کچھ لکڑی کے ٹکڑے بھی ملے جن پر چائنیز زبان میں کچھ لکھا ہوا تھا۔ تحقیق کرنے پر پتہ چلا کہ یہ لکڑی کے ٹکڑے آج سے تقریباً 2000 سال پرانے ہیں۔ اس کے باوجود ان کی لکھائی صاف پڑھی جا سکتی تھی۔ جب چائنیز ایکسپرٹس کو یہ پڑھایا گیا تو معلوم ہوا کہ یہ لکڑی کے ٹکڑے کسی ملٹری کمانڈر کے تھے جس پر کچھ انسٹرکشنز لکھی ہوئی تھیں۔ ان پر لکھا ہوا تھا کہ جب ہنس حملے کے لیے آئیں تو ہر واچ ٹاور پر فلیگ لہرایا جائے اور اگر رات کے وقت حملہ ہو تو واچ ٹاورز پر آگ لگائی جائے۔ ہنس 2200 سال پہلے ان علاقوں پر راج کرتے تھے اور ان کے واریئرز منگولوں سے بھی زیادہ خطرناک ہوا کرتے تھے۔ نہ صرف یہ بلکہ لکڑی کے ٹکڑوں پر دشمن کی تعداد بتانے کا طریقہ بھی لکھا ہوا تھا۔ ہزاروں میل تک پھیلی ہوئی اس دیوار کے ساتھ ریسرچرز کو کچھ ایسے شواہد بھی ملے جن سے ثابت ہوا کہ یہ وال صرف بارڈرز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہی نہیں بلکہ سلک روٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بھی بنائی گئی تھی۔ سلک روٹ قدیم زمانے میں ٹریڈ کے لیے استعمال کیا جاتا تھا جو چائنا کو ایسٹرن اور ویسٹرن کنٹریز سے لنک کرتا تھا۔ اس روٹ سے زیادہ تر ریشم کی ٹریڈ ہوا کرتی تھی، اسی وجہ سے اس کا نام سلک روٹ رکھا گیا تھا۔ چائنا کے لیے یہ ٹریڈ روٹ بہت اہم تھا کیونکہ چائنا کی اکانومی اسی سلک روٹ پر ڈیپینڈ کرتی تھی اور اسی وجہ سے شاید گریٹ وال آف چائنا کو بنایا گیا تھا۔ اس وال کو بنانے میں تقریباً 4 لاکھ لوگ اپنی جانیں کھو بیٹھے تھے۔ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیوز دیکھ کر کیسا لگا؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔